किसी को कानून हाथ में नहीं लेने देंगे, मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तजा वहाब ने वाज़ेह कर दिया। कहा शहर में बड़ी काविशों के बाद अमन कायम किया गया, मासी में फैक्ट्रियां जलाई गईं, खुदारा लोगों को इश्तियाल ना दिलाएं, पुलिस को जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। इलेक्शन कमीशन ने छोटी लड़ाइयों को ना रोका तो बड़ी लड़ाई हो सकती है। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सईद गनी ने खबरदार कर दिया। कहा कॉर्नर मीटिंग के दौरान लोगों को बाहर निकाल कर हमला किया गया, पुरतशद्दुद वाक़या पुलिस की मौजूदगी में हुए, खौफ है 8 फरवरी को बड़े फसाद ना हो। सवाल किया हालात को खराब होने से पहले कौन रोकेगा। वज़ीर आला सिंध जयाले बने हुए हैं। MQM रहनुमा फैसल सब्जवारी का इल्जाम, असलहे के लाइसेंस मंसूख करने का मुतालबा कर दिया। कहा हमारे कारकुनों को गिरफ्तार किया जा रहा है, सड़कें बनाने से आवाम के दिल नहीं जीते जा सकते, कारकुनों को सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ने की तलकीन। हमारे बगैर कोई हुकूमत बनी तो नहीं चलेगी, हाफिज नेमुर रहमान का दावा। बोले सिक्योरिटी इदारों के बावजूद असलहे का आजादाना इस्तेमाल जारी है, लड़ाई झगड़े वाली जमातें चाहती हैं इलेक्शन ना हो। नाजमाबाद से शुरू होने वाला झगड़ा न्यू कराची तक जा पहुंचा, अवाम जमात इस्लामी के साथ हैं। K3 मंसूबा जमात इस्लामी ने मुकम्मल किया, K4 भी हम मुकम्मल करेंगे। इंतखाबात लड़ रहे हैं लेकिन अवाम के इशूज से इनका कोई ताल्लुक नहीं है। इनको सिर्फ आशीर्वाद चाहिए कि हमें बस लाकर रिजल्ट दे दीजिए, अवाम हमें वोट दें या न दें। उसके लिए ये चक्कर लगाते हैं, उसके लिए ये लोगों से दावे करते हैं। रिवायती सियासत नहीं, अमली इक़दाम करूंगा, सलीम मांडवीवाला का लियारी वालों से वादा। कहा अवाम को सहूलतें ना दे सका तो सीट छोड़ दूंगा। पीपल्स पार्टी ने लियारी में तरक्याती काम कराए, 2018 में हमारा मैंडेट छीना गया। मुआशी सूरत हाल में बेहतरी आ रही है, निगरान वफाकी वज़ीर खजाना शमशाद अख्तर का FPCCI में खिताब। कहा बेहतर इक़दाम की वजह से डॉलर की कदर में कमी हुई, मुल्क को मुआशी तौर पर मुस्तहकम करने के लिए इक़दाम कर रहे हैं। हुकूमती इक़दाम से सरमायाकारों का एतमाद बढ़ रहा है, मुआशी इदाद-ओ-शुमार में बेहतरी आ रही है। इलेक्ट्रिक की कारकर्दगी का पोल खुल गया, 2 साल में 60 शहरी बिजली हादसात का शिकार, 33 जान से गए। नेपरा ने महलिक हादसात की तफसीलात जारी कर दी। दस्तावेजात के मुताबिक माली साल 2021 और 2022 के दौरान 27 शहरी जान बहक हुए थे। इलेक्शन में सिर्फ 5 रोज बाकी, कराची में सियासी सरगर्मियां अरूज पर, सियासी जमातों के उम्मीदवार मुतहरिक, जल्द से जुलूस रैलियां और डोर टू डोर कैंपेन, उम्मीदवारों के वोटर्स को राग़िब के लिए जतन जारी। कराची में पीपल्स पार्टी MQM और जमात इस्लामी में सख्त मुकाबला मुतवक्के, नून लीग IPP ANP और मरकजी मुस्लिम लीग भी मैदान में। कराची के 97% पोलिंग स्टेशन हसास या इंतहाई हसास करार, 22 में से 16 हल्कों में कोई पोलिंग स्टेशन नॉर्मल नहीं। 5 अजला के तमाम पोलिंग स्टेशन हसास या इंतहाई हसास हैं। जिला गरबी के तमाम पोलिंग स्टेशन इंतहाई हसास करार दिए गए। शहर के 5336 पोलिंग स्टेशन में से सिर्फ 149 नॉर्मल हैं। इलेक्शन कमीशन दफ्तर के बाहर धमाके की रिपोर्ट तैयार, धमाका पुरअमन इलेक्शन के इनेकाद को सबूताज करने की साजिश करार। बम डिस्पोजल स्क्वाड की रिपोर्ट के मुताबिक दहशतगर्दों ने IED टाइम डिवाइस नस्ब की थी, जहां वकुआ से 12 वोल्ट बैटरी तबाहशुदा हालत में मिली। धमाके में 400 ग्राम होममेड मवाद इस्तेमाल किया गया। धमाके का मकसद मासूम शहरियों को निशाना बनाना था। इलेक्शन कमीशन ऑफिस के बाहर धमाके का मुकदमा दर्ज, मुकदमा कालादम तंजीम SRA के खिलाफ पेड़ी थाने में सरकार की मदयत में दर्ज किया गया। मुकदमे के मतन के मुताबिक कालादम तंजीम ने वाक़े की जिम्मेदारी कबूल की। कुछ लोगों ने मुलजिम को इलेक्शन कमीशन के बाहर थैली रखते देखा था। अवामी मकामात पर बैनर्स पैनाफ्लेक्सिस अवेजा नहीं किए जा सकते। इलेक्शन ज़ाब्ता अखलाक से मुतालिक माहिर कानून एडवोकेट नवाज डाहरी की गुफ्तगू। कहा इंतखाबी पर्चियों में उम्मीदवारों की तस्वीर होना ममनू है। कराची में ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जियां की जा रही हैं। इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी में ज़िला वस्ती सर फहरिस्त।
ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر حسن عباس نے شکایات کے انبار لگا دیے، کہا ٹاؤن حکومتیں تعاون نہیں کر رہی، اشتہار لگانے والے زیادہ، ہٹانے والا عملہ کم ہے۔ سب سے زیادہ خلاف ورزیاں نیو کراچی، نارتھ ناظم آباد ٹاؤن میں ہو رہی ہیں۔ سیاسی جماعتوں کے پرچم تیار کرنے والے دکاندار پریشان، دکاندار گہما گہمی نہ ہونے کی وجہ سے مایوس، کہا ماضی کے مقابلے میں کاروبار کم ہے، پی ٹی آئی کو انتخابی نشان نہ ملنے سے بھی نقصان ہوا۔ نہ کوئی جلسے جلوس ہو رہے ہیں، نہ کوئی ریلیاں چل رہی ہیں، کچھ بھی تو نہیں ہے۔ روایتی گہما گہمی کہاں سے نظر آئے گی جب تک کوئی الیکشن کے حوالے سے کوئی جلسے نہیں ہوں گے، کوئی ریلیاں نہیں ہوں گی، کارنر میٹنگز ہوتی تھیں، ایکٹیویٹیز ہوتی رہتی تھیں پولیٹیکل۔ پچھلے الیکشنز کو اگر آپ دیکھیں تو اتنا کام ہوتا تھا کہ پیپلز پارٹی ہو گئی، ایم کیو ایم ہو گئی، کراچی میں مسلم لیگ کا بھی کام ہے، تو یہ ہم مہینوں پہلے سے بنا کے رکھ لیتے ہیں اور سب کے انتخابی نشان بھی ساتھ ہی پرنٹ ہو جاتے ہیں۔ محکمہ انسانی حقوق شکایات سیل کے ملازمین افسران کے اعتاب کا شکار، افسران اور ملازمین کو ہراساں کرنے پر ایڈیشنل سیکرٹری انسانی حقوق فضل حسین اویسی کے گرد گھیرا تنگ، تحقیقاتی کمیٹی نے عہدے سے ہٹانے کی سفارش کر دی، کمیٹی کی سیکشن افسر امجد چانڈیو کو بھی تنبیہ، 11 صفحات پر مشتمل رپورٹ چیف سیکرٹری سندھ کو پیش کر دی گئی۔ رپورٹ کے مطابق فضل حسین اویسی کو کئی بار طلب کیا گیا مگر انہوں نے جھوٹ کا سہارا لیا۔ بارش سے شہر قائد کا موسم سہانا ہو گیا، ناگن چرنگی نارتھ ناظم آباد میں بوندا باندی، سرجانی ٹاؤن اور اطراف میں بھی ابر رحمت۔ محکمہ موسمیات کا بارش کا سلسلہ 4 فروری تک وقفے سے جاری رہے گا۔ موسم خوشگوار ہوتے ہی 4 کے ہوٹلوں پر شہریوں کا رش لگ گیا، شہری فیملی کے ساتھ باس بھی پہنچے۔ کراچی والوں کے مسائل کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے، اسٹیل ٹاؤن کا الفرید اسٹیڈیم تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا، ملیر کے مکین درجنوں مسائل کا شکار، اورنگی ٹاؤن سیکٹر 11 میں پانی کا بحران شدت اختیار کر گیا، ٹوٹی پھوٹی سڑکیں مکینوں کا مقدر، نارتھ کراچی سیکٹر 11 میں سیوریج کا نظام تباہ ہو گیا، محمود آباد کی سڑکیں کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگی، رشید آباد کی بھی تقدیر نہ بدلی جا سکی، شہریوں کا اعلیٰ حکام سے فوری مسائل حل کرنے کا مطالبہ۔ فریدی اسٹیڈیم جو ہے اتنا ہی پرانا ہے، اس کی تاریخ اتنی پرانی ہے جو اسٹیل ٹاؤن تعمیر ہوا۔ اسٹیل ٹاؤن یہاں اسٹیل مل کے ملازمین کے لیے رہائشی کالونی کے طور پہ تعمیر ہوئی، اس میں کھیلوں کو بڑی اہمیت دی گئی اور یہ فریدی اسٹیڈیم اس کا حصہ ہے۔ امیدواروں کو صحت مند سرگرمیوں کے لیے کوئی اہم دوسرا پانی یہاں آتا نہیں ہے، 15 دن 18 دن 20 دن ہو جاتا ہے اور کبھی کبھار تو بالکل ہی گل ہو جاتا ہے۔ انہوں میں گٹر کا پانی کمپلینیں کر کے تھک گئے لیکن حل نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے سیوریج کا بھی آپ حال دیکھ ہی رہے، گلیوں کا بھی اور روڈوں کا تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کے حلقے میں یہ گلیاں بھی لگتی ہیں، ان گلیوں کا اسی لیے برا حال ہے یو سی میں۔ اور گیس بحران نے کراچی والوں کی زندگی عجیرن بناتی، عوامی کالونی اورنگی ٹاؤن اور کرنگی کے مکین خوار، لانڈھی، شاہ فیصل، سولجر بازار اور گلشن حدید کے علاقے بھی متاثر، شہری ایل پی جی اور لکڑیوں کے استعمال پر مجبور۔